बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है। वज़ीर आज़म को बता दें कि हम काली भेड़ें नहीं, काले भोंड हैं। ये जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा है। अब मुझे नहीं मालूम इस पर आपको माशाअल्लाह कहना है या इन्ना लिल्लाह कहना है। इस पे बात करेंगे, कहा क्यों है, क्या मामला क्या है। और फार्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है अब से थोड़ी देर पहले। बताया गया है, मैंने वैसे नहीं लिख दिया कि कान खोल के सुन लो, नहीं छोड़ूंगा। आर्मी चीफ साहब ने कहा है 9 मई वालों को नहीं छोड़ूंगा। कान खोल के सुन लो, उनके सहूलतकारों को नहीं छोड़िए। अभी आपको मैं बताता हूँ, इसकी तफसील बताता हूँ। और खावर मानेका पर जिन पीटीआई वकला ने हमला किया था उनके ख़िलाफ़ दहशत गर्दी का पर्चा कट गया है। ये कौन कौन है ये भी बताऊंगा। और एफआईए ने एक नई इंक्वायरी शुरू कर दी है, एफआईए के साइबर क्राइम विंग ने। और वो इंक्वायरी है कि ये कैदी नंबर 804 बैठा है देसी कुक्कड़ खाने जेल में, देसी घी में पका के और बकरे की राने। और इधर से ट्विटर अकाउंट इनका कौन चला रहा है। जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए जनाब, जहां घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और साथ ही जनाब ये भी बताता चलूं कि हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं, व्हील चेयर प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं, मशीनों के प्रोजेक्ट्स भी, और कुर्बानी के प्रोजेक्ट भी। कुर्बानी भी जल्दी आप राब्ता करें इस नंबर पे, जिसने ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के साथ कुर्बानी करनी है, अल्लाह के लिए कुर्बानी करनी है। आपके साथ वादा है हस्ब साबिक गोश्त उन तक पहुँचेगा जो साल में सिर्फ बकरीद पे गोश्त खा सकते हैं। बस इतनी सी बात है। वाटर प्रोजेक्ट हैं, बहुत ही दुहाई आ रही है, दुहाइयाँ दे रहे हैं लोग, बहुत ही चीख के कह रहे हैं, अल्लाह का वास्ता दे के कह रहे हैं जनाब कि वो जोड़ों का पानी बहुत ख़राब हो गया है, बहुत ही गर्म है, हम पी नहीं सकते, हमें वाटर प्रोजेक्ट लगा के दें। कुछ नहीं मांग रहे, सिर्फ पानी मांग रहे हैं। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। हम काले भोंड हैं। वज़ीर आज़म साहब ने ये 2 दिन पहले, परसों गालिबन, वहाँ जो उनका अपना नून लीग की मजलिस आमला का इजलास था तो सारों ने तकरीरें की, तो वज़ीर आज़म साहब ने भी की। वज़ीर आज़म साहब ने कहा था कि जजेस की अक्सरियत तो मुल्क की खुशहाली चाहती है, लेकिन कुछ अदलिया में ऐसी काली भेड़ें हैं जो इमरान खान की सहूलतकारी कर रहे हैं। आज जब नैब का वो केस चला, नैब तरामीम के ख़िलाफ़ वो जो अपील थी, वो जो केस जिसमें इमरान खान भी पेश हुए, और वो बताता हूँ मैं वो तफसील भी। और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अटॉर्नी जनरल को कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब वज़ीर आज़म साहब को बता दें कि हम काली भेड़ें नहीं, हम काले भोंड हैं। यानी हम भोंड से मुराद हम काले डींबू हैं। ठीक हो गया ना, यानी हम डंग मारते हैं, हम काले कीड़े हैं, काले डींबू हैं, यानी काले भेड़ें नहीं बल्कि काली भेड़ें हैं। ठीक हो गया ना, काली भेड़ हैं, काली भेड़ नहीं। तो ये बता दें, ये जनाब उनका कहना था। और अगर कोई काली भेड़ें हैं तो उनके ख़िलाफ़ आप रेफरेंस भेजें। इमरान खान साहब पेश हुए, आज इमरान खान साहब ने दुआएं दी, रोना धोना शुरू कर दिया चीफ़ जस्टिस के सामने। उनसे कहा जी वो केस भी हमारा लगा है, हमारा 9 मई का भी केस लगा है, हमारा वो जो इलेक्शन का केसेस हैं वो भी लगे हैं, तो वो भी आप उनको भी सुने। और जो 9 मई वाले केसेस हैं, कमीशन बनाने का कहा, तो बराए कर हम उनको भी सुने। मैं ये भी सहूलियात वो भी सहूलियात, अपना रोना धोना भी किया। वो जो कह रहे थे बड़ा मैच पड़ेगा, वो जो कह रहे थे जनाब काजी फ़ायज़ ईसा थर थर काँपेंगे, ये लतीफ़ खोसा कह रहा था जो जजों के नाम पे पैसे खाता रहा। वो बेईमान इंसान, बेशरम इंसान जो जजों के नाम पे पैसे मांगता रहा, खाता रहा, बाद में उसको अटॉर्नी जनरल से फारिग कर दिया गया, वो कह रहा है थर थर कांपेगा। आज थर थर कांपे, आज वो रोना धोना शुरू कर दिया। उन्होंने मिन्नतें तरले शुरू कर दिए चीफ जस्टिस के। और फिर उसके बाद जनाब फिर जो है ना अगली समाअत अब 1 हफ़्ते के लिए मुलतवी हो गई। वो उन्होंने कहा जनाब लाइव दिखाया जाए। खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल ने दरख्वास्त दायर कर दी कि जी लाइव दिखाया जाए। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो इमरान खान के जिगरी दोस्त हैं, अब ये जिगरी दोस्त भी बीच में बेंच में बैठ गए हैं माशाअल्लाह। जो दोस्त हों, जो रिश्तेदार हों, जो पता नहीं क्या कि उनका आना जाना हो, जिनका फ़ोन पे आजकल भी गपशप लगती हो, अब तो खैर वो जेल में हैं, और वैसे भी जो है ना, तो इस तरीके से वो सारा कुछ
عام طور پہ میں نہیں کسی پر الزام لگا رہا، آپ چیلنج ہے کسی سے پوچھ لیں، کوئی کورٹ رپورٹر ہو، جب وہ بیٹھتے ہیں نجی محفلوں میں وہ کہتے ہیں سب سے بڑا اگر کوئی سیاسی جج ہے تو یہ جسٹس اطہر من اللہ ہے۔ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ میں اس طرح کا بندہ نہیں، میں مطلب آپ غلط بیانی کر رہا ہوں تو اللہ کی لعنت ہو۔ جو سینئر موسٹ لوگ ہیں وہ جب بھی وکلا ہیں وہ بیٹھیں، یہ سیاسی جج ہے۔ اچھا میں اب اس کے بعد کچھ بتاتا بھی ہوں۔ اور انہوں نے کہا ہے جناب کہ نہیں اس کو نہیں دکھایا جائے گا۔ ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے کہا کہ یہ سیاسی نوعیت کا، یہ عوامی مفاد کا مقدمہ ہے۔ تو چیف جسٹس صاحب نے کہا نہیں یہ عوامی مفاد کا مقدمہ نہیں ہے بلکہ یہ ٹیکنیکل مقدمہ ہے، اس کو دیکھتے ہیں، ہم فیصلہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب فیصلہ ہوا، 5 رکنی بینچ تھا چیف جسٹس کی سربراہی میں، 4 رکنی نے ایک طرف فیصلہ کیا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ جناب اس کو لائیو دکھایا جائے۔ ماشاءاللہ 4 رکنی نے کہا کہ لائیو نہیں دکھاتے۔ اچھا لائیو کی درخواست تو مسترد ہو گئی۔ اب جناب جسٹس اطہر من اللہ صاحب وہ وزیر اعظم کو پیغام بھیج رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے جو کہا، اچھا وزیر اعظم نے کہا تھا کہ اکثر و بیشتر تو خوشحالی چاہتے ہیں، عدلیہ میں کچھ کالی بھیڑیں ہیں کہ جو عمران خان کو سہولت کاری کرنا چاہتے ہیں، عمران خان کی سہولت کاری کرنا چاہتے ہیں اور عمران خان کو وہ اپنا بری کرانا چاہتے ہیں۔ اچھا اب اس میں کسی کا نام تو لیا نہیں تھا، تو جسٹس اطہر من اللہ صاحب وزیر اعظم کا اشارہ بڑا ٹھیک سے سمجھ گئے، وہ خود ہی انہوں نے دل پہ لے لیا، خود ہی نام تو کسی کا نہیں لیا وزیر اعظم صاحب نے، لیکن جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے بالکل ہی دل پہ لے لیا اور وہ سمجھ گئے کہ اشارہ میری طرف ہے۔ تو پھر اگر آپ یہ نہیں تھے تو آپ چور کی داڑھی میں تنکا، اگر وہ کیوں آپ سمجھ گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کچھ تو دال میں کالا تھا یا پوری دال ہی کالی تھی۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کالے آپ ان کو پیغام دے رہے ہیں۔ شکر ہے میں نے تو کہا ہے، میں نے لکھا بھی ہے ایکس پر بھی، میں نے کہا شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم تو کالے سانپ ہیں۔ یہ میں معذرت کے ساتھ کہوں گا، وہ کہہ رہے ہیں کہ کالی بھیڑیں نہیں ہیں، ہم تو کالے بھونڈ ہیں، یہ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا۔ تو میں نے کہا شکر یہ نہیں کہہ دیا کہ ہم تو کالے سانپ ہیں۔ ہمارے دوست ہیں خالد حسین تاج صاحب، بہت ہی اچھی ریسرچ کرتے ہیں، بار بار ان کو جو بھی چیلنج کر رہا ہے وہ کہتا ہے میں چیلنج کرتا ہوں، اس کو غلط ثابت کر دو۔ انہوں نے لکھا کہ یہ ٹویٹ اتنا زیادہ ری ٹویٹ کرو تاکہ 24 کروڑ عوام تک پہنچے۔ یہ اتنا بڑا الزام ہے اور اس طریقے سے انہوں نے اس طرح کی ریسرچ کر کے اتنا بڑا انکشاف کر دیا، الزام نہیں بلکہ وہ بار بار کہہ رہے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ میں سپریم کورٹ کے جج کے بارے میں یہ کہہ رہا ہوں۔ اور خالد حسین تاج جو کہ خود ایک وکیل بھی ہیں، بہت اچھی ریسرچ کرتے ہیں۔ اطہر من اللہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کا سب سے بڑا رانگ نمبر اور سیاسی جج ہے، یہ خالد حسین تاج لکھ رہے ہیں۔ آج اطہر من اللہ کے حوالے سے میں وہ حقائق ٹھوس ثبوتوں کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا جس کی گواہی ثاقب بشیر، یعنی ثاقب بشیر صاحب ہمارے دوست جو کورٹ رپورٹر ہیں وہ بھی دیں گے۔ جب اطہر من اللہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تھا تو سب سے زیادہ اپنے محتاط عدالتوں میں مداخلت کرتا تھا۔ ایک خاتون وکیل نے 8 فروری 2021 کے دن اطہر من اللہ سے صرف اتنا سوال پوچھا تھا کہ سر ہمارے چیمبر بغیر کسی نوٹس کے رات کو CDA والوں نے گرائے ہیں، ہمیں لاکھوں روپے کا نقصان ہوا، کیسز کے فائل سے لے کر کلائنٹوں کی ضروری ڈاکومنٹس بھی جو ہمارے پاس چیمبر میں تھے وہ بھی ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ اگر فرض کریں ہمارے چیمبر غیر قانونی بھی تھے تو بھی قانونی طور پر ہمیں 3 دن کا نوٹس دینا چاہیے تھا۔ اس سوال کو اطہر من اللہ نے گستاخی سمجھا۔ اس خاتون کو سبق سکھانے کے لیے، اپنی انا کی تسکین کے لیے اس کے 4 ماہ کے شیر خوار بچے سے الگ کر کے 27 دن اڈیالہ جیل میں رکھا۔ اس خاتون کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ بنایا۔ اس کیس میں اطہر من اللہ مدعی بھی تھا اور منصف بھی۔ جب یہ خاتون وکیل ضمانت کے لیے درخواست دائر کی تو اطہر من اللہ نے اپنے سیکرٹری کے ذریعے انسداد دہشت گردی کے جج کو فون کرایا اور ان کو سختی سے ہدایات دیں
کہ اس خاتون کی ضمانت کی درخواست خارج کرنی ہے۔ اس جج نے اطہر من اللہ کی خواہش پر اس خاتون وکیل کو 27 دن جیل میں رکھا۔ بعد میں اس جج نے بہت سے وکیلوں کو خود بتایا کہ ہمارے اوپر چیف جسٹس اطہر من اللہ کا سخت دباؤ تھا، اسی وجہ سے میں درخواستیں خارج کی۔ آج یہی اطہر من اللہ دوسروں کو کہہ رہا ہے کہ عدالتی معاملات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں ماتحت عدالتوں میں کسی جج نے سب سے زیادہ مداخلت کی ہے تو اطہر من اللہ ہے۔ یہ موقع کو دیکھ کر رنگ بدلتا ہے، یہ گھرگٹ کی طرح رنگ بدلتا ہے اطہر من اللہ۔ یہ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر حلفیہ کہہ رہا ہوں، یہ خالد حسین تاج صاحب وہ میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں۔ خالد حسین تاج صاحب مجھے کم از کم 3 وکیلوں نے یہی سیم بات بتائی ہے جو وکیل اسلام آباد میں پریکٹس کرتے ہیں، جو نیچے جوڈیشری میں، جو ڈسٹرکٹ کورٹس میں پریکٹس کرتے ہیں۔ اور وہ 3 وکیلوں، کیونکہ میں خود بھی لا گریجویٹ ہوں، ادھر میرے بہت سارے دوست ہیں جو اسلام آباد اور راولپنڈی میں نے یہیں سے لا کیا، تو میں نے کچھ عرصہ پریکٹس بھی کی۔ ان وکیلوں نے مجھے بتایا تھا کہ اس جج نے بہت ساروں کو بتایا تھا کہ جناب کہ یہ اس اطہر من اللہ نے ان پر یہ پریشر ڈالا کہ اس خاتون کی ضمانت نہیں ہونی چاہیے۔ بعد میں لوگوں نے لان تان کی کہ اس کی بیٹی جو 4 سال کی شیر خوار بچی ہے اور وہ نہ ادھر رہ سکتی اور نہ ادھر ماں کے بغیر، تو اس کو بعد میں اس کی ضمانت جو ہے نا، اور میں قربان جاؤں اس جج کے انصاف پر کہ جس نے اطہر من اللہ کے پریشر پر اس کو، یہ ہے ان کا انصاف، یہ ہے پاکستان کی عدلیہ اور یہ ہے پاکستان کا نظام انصاف۔ یہ ہے، میں کہتا ہوں کہ اب تک تو میں آج بھی، آپ کو معلوم ہے جنرل فیض جیسے بندے نے مجھے 2 دفعہ اغوا کیا، میں ڈرا نہیں، میں اسی طرح اس کی ایسی تیسی پھیرتا رہا۔ تحریک انصاف کے دوست یقین کریں میری طرف محفل میں بیٹھ کے کسی میں اشارہ کرتے تھے کہ یار یہ بندہ اتنا بہادر ہے کہ ہم تو کہتے ہیں کہ جنرل فیض نے 2 دفعہ اغوا کیا، یہ اپنا یوٹیوب چینل پہ پروگرام بند کر دے گا۔ اس دن کے بعد اس نے جنرل فیض کی ایسی تیسی مزید پھیرنی شروع کر دی۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ میں کنونسڈ تھا کہ جی اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا اس طریقے سے 1947 سے لے کر آج تک پاکستان کی بربادی کی ذمہ دار ہے، لیکن میں اب اس سے ڈبل کنونسڈ ہوں کہ اطہر من اللہ جیسے جج مبینہ طور پر اسٹیبلشمنٹ سے 2 گنا زیادہ پاکستان کی بربادی کے ذمہ دار ہیں۔ اس طرح کے جو ججز ہیں یہ پاکستان کی زیادہ بربادی کے فارمیشن کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے بھائی، فارمیشن کمانڈر کانفرنس جو ہوئی ہے یہ عام طور پہ آپ کو پتہ ہے کور کمانڈر کانفرنس سے وسیع ہوتی ہے۔ اس میں سٹاف آفیسر، پرنسپل سٹاف آفیسر بھی ہوتے ہیں، اس میں سارے کور کمانڈرز بھی ہوتے ہیں، اس میں فارمیشن کمانڈرز بھی ہوتے ہیں اور آفیسر بھی، تو یہ ایک بڑا وسیع فورم ہے جو کہ اس میں یہ بہت ساری باتیں ڈسکس ہوئیں، اقلیتوں پر جو بھارت میں ظلم ہو رہا ہے وہ ڈسکس ہوا، فلسطین ڈسکس ہوا، اس میں کشمیر ڈسکس ہوا، اس میں اور بہت سے دہشت گردی ڈسکس ہوئی، افغانستان سے ہو رہی ہے پاکستان کے اندر۔ اس میں خاص طور پہ جو کانفرنس کے شرکاء نے اس نقطے سے اتفاق کیا کہ ریاستی اداروں بالخصوص افواج پاکستان کے خلاف جاری ڈیجیٹل دہشت گردی، یہ ذرا ورڈ ٹو بی نوٹڈ، میں اس کو بتاتا ہوں پھر، ڈیجیٹل دہشت گردی مذموم سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے بیرونی سہولت کاروں کی مدد سے کی جا رہی ہے۔ اس کا مقصد پروپیگنڈے کے ذریعے پاکستانی قوم میں مایوسی پیدا کرنا اور قومی اداروں بالخصوص افواج پاکستان اور عوام کے درمیان خلیج ڈالنا ہے۔ کانفرنس کے شرکاء نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ ان ناپاک قوتوں کے مذموم عزائم کو مکمل اور یقینی شکست دی جائے گی، کیونکہ پاکستانی قوم جھوٹ اور پروپیگنڈا کرنے والوں کے مذموم اور مکروہ عزائم سے پوری طرح باخبر ہے۔ فورم نے اس بات پر زور دیا کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں لازم ہے، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، لازم ہے کہ 9 مئی کے منصوبہ سازوں، مجرموں، ان کی حوصلہ افزائی کرنے والوں اور سہولت کاروں کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، قانون کی عملداری کو قائم کرنے اور 9 مئی کے مجرموں کے خلاف فوری اور شفاف عدالتی اور قانونی کارروائی کے بغیر ملک ایسے سازشی عناصر کے ہاتھوں ہمیشہ یرغمال رہے گا۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آرمی چیف کیا چاہتے ہیں۔ آرمی چیف تو یہی انہوں نے پیغام دے دیا ہے کہ چھوڑوں گا نہیں،
मारूंगा चुन चुन के 9 मई वालों को, चाहे वो मुजरिम हों, चाहे वो मुलजिम हों, चाहे वो मंसूबा साज हों, चाहे वो सहूलतकार हों, चाहे वो कैदी नंबर 804 या 420 हो, कोई भी हो जो 9 मई में मुलविस है। ये ना समझो कि 9 मई को हम भूल गए हैं, हम भूले नहीं हैं। हम चुन चुन के मारेंगे उनको, चुन चुन के उनको रगड़ा देंगे, चुन चुन को उनको कानून के कटहरे में लाएंगे। और ये आपकी भूल है। कोई कह रहा है कि अगर ये कि 9 मई वालों को छोड़ दिया जाएगा। मैंने इससे पहले वाली वीडियो में कहा था कि खान साहब को कोई ट्रैप करता है। खान साहब को जिस तरह से 9 मई पर वो ट्रैप हुए, जिन लोगों ने भी किया, इसी तरीके से अब भी ये जो वीडियो खान साहब के अकाउंट से जारी हुई है और साथ जनरल याहिया के साथ साथ जनरल आसिम मुनीर की भी तस्वीर दिखाई गई है और उनके भी ऐसी तैसी और माँ बहन एक की गई है और उन पर भी तनकीद और उनको भी जंगल का बादशाह और क्या क्या पता नहीं अलकाबात दिए गए हैं। तो अब भुगतो फिर। अब उसके बाद जो है ना एक दफ़ा फिर इयादा आ गया है। यकीन कीजिए मैंने तो चेक भी नहीं किया था कि आज को फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस है या नहीं है, लेकिन वो हुआ है ना। खैबर मानेका पर हमला हुआ, दहशतगर्दी का मुकदमा कट गया, दहशतगर्दी की FIR हो गई। बिल्कुल होनी चाहिए, चाहे वो खैबर मानेका हो, चाहे वो रऊफ़ हसन साहब हों, चाहे कोई दूसरा हो। अब वो तो रऊफ़ हसन पर तो नामालूम खुसरो ने किया ना, वहाँ पर भी ऐसी ही पुरजोर मजम्मत करता हूँ जिस तरह से खैबर। तशद्दुद की हर जगह मजम्मत है। तशद्दुद किसी जानवर पे होगा मैं मजम्मत करूँगा। तशद्दुद की हर जगह मजम्मत है। हर जगह वो बेशर्मी का एक्ट है, वो माज़त के साथ बेगैरती का एक्ट है। खैबर मानिका से मुझे हज़ार इख्तलाफ हो सकता है, मैं उस पर आज भी बहुत ज़्यादा तनकीद करता हूँ। मैंने तनकीद मादी में भी की है, तशद्दुद की हिमायत नहीं करूँगा। और चूँकि वो सामने आए हैं, उनके चेहरे सामने आए हैं, सब सामने थे, नईम पंजूथा समेत कई वकला पर मुकदमा कट गया है और दहशतगर्दी के एक्ट, दहशतगर्दी के पर्चे। बिल्कुल इसी तरीके से कहूँगा माजरत के साथ, ऐसे लोगों को जो बदमाशी करें, चाहे वो वकील हों, मैं माजरत के साथ, चाहे वो कोई कंट्रोल टावर के लोग हों, चाहे जर्नैल हों, चाहे जजेस हों, चाहे सहाफ़ी हों, चाहे कोई भी हों, जो कानून को हाथ में लें, जो सियासत करें, उनको तुन के रखना चाहिए। बिल्कुल जो सियासत करें, जो कानून को हाथ में लें, जो तशद्दुद करें, जो इंसाफ का गला घोंटें, जो इस तरीके से गलत हरकतें करें, वो बिल्कुल जनाब किसी रूह रियायत के बिल्कुल लायक नहीं है। उनका बिल्कुल कानून और आइन के कटहरे में लाना चाहिए। FIA ने इंक्वायरी का फ़ैसला किया है कि ये कैदी नंबर 804 या 804 जो कि जेल में बैठा है, इसका ट्विटर अकाउंट चल रहा है, X अकाउंट, इससे कौन कर रहा है ट्वीट्स, इससे पोस्टें कौन कर रहा है, इससे वीडियोस कौन, रोज़ इदारों के ख़िलाफ़ ये बोलता है। मैं, आप या कोई अगर इस तरह से हो तो हमारे तो ज़िंदगी जीना हराम कर दें ये लोग। ये तो रियासती इदारे या ये जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ है, इस तरह की हम बात करें तो जीना हराम कर दें। तो वो फिर ये कैदी नंबर 804 जो बैठा है, तो यहाँ पर ये अडियाला में और यहाँ उनके ट्विटर से अकाउंट से X से आ रही हैं, खैर से वीडियोस भी और पोस्ट भी हो रही हैं। और वो लोगों को कह रहा है जनाब कि आप महमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ें, तो उसमें पढ़ें तो बहुत सारी चीज़ें हैं। जनरल उमर भी आएगा उसमें, असद उमर का वालिद भी आएगा जो आपका पोस्टर बॉय रहा है, उसके बारे में भी आपको बताना चाहिए था, उसके बारे में क्या कहा था। तो बहरहाल वो सारा कुछ और साथ आप जोड़ दें आर्मी चीफ को। तो अब FIA के साइबर क्राइम विंग ने ये फैसला किया, अब इंक्वायरी होगी और ये इंक्वायरी शायद दूर तक जाएगी। ये कहाँ से ऑपरेट हो रहा है, किधर से ऑपरेट हो रहा है इनका ट्विटर अकाउंट, X अकाउंट, क्या बाहर से पाकिस्तान के दुश्मनों के हाथ में तो नहीं लगा हुआ। तो ये सारी चीज़ें अब ये आपके सामने डिस्कस होगा और इसका जो भी रिज़ल्ट आएगा। और एक दफ़ा फिर मैं आपको याद कराता जाऊं कि जो बहुत ज़्यादा गर्मी है उन इलाकों में, ख़ास तौर पे जो दामान की बेल्ट है जहां 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चला गया है, जहां पर पीने का पानी नहीं है, वहां पर हम्बल रिक्वेस्ट आ रही हैं, बार बार हाथ जोड़ के दुआएं दे रहे हैं लोग कि जी आप हमें पानी दें, हमें आप वाटर प्रोजेक्ट लगा के दें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन लोगों ने ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के साथ कुर्बानी करनी इस प्लेटफार्म से हस्ब साबिक, वो भी इस नंबर पर रब्ता करें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।